कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहब्बत, अक़ीदत और उल्फ़त के साथ दुरूद पाक। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या इमामुल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या सय्यदी या सय्यदी या ख़ातमन नबिय्यीन। मेरी जान से प्यारी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जुमला कायदीन, बिलखसूस हमारी PP 109 के ज़िम्मेदारान और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के माथे का झूमर कारकुनान तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, मुझे और आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का सबसे पहले तो करोड़ा मरतबा शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह ताला सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ताला कि हम लब्बैक वाले हैं। और बुज़ुर्गों का और क़िबला अमीरुल मुजाहिदीन रहमतुल्लाह अलैह का फैज़ है कि वो कहीं मैदान सजा हो या अपनों की बज़म हो, अल्हम्दुलिल्लाह ताला हमें बात करना आती है। लेकिन ये बज़म वो है कि मोहब्बत के लिए कुछ दिल मखसूस हुआ करते हैं, ये वो नगमा है जो हर साज़ पे गाया नहीं जाता। तो हम यहाँ, और मैं बिलखसूस अपनी PP 109 के ज़िम्मेदारान और कारकुनान का भी मशकूर हूँ कि जिन्होंने एक तवील अरसा के बाद फिर से ये हसीन सिलसिला शुरू किया कि हम तरबीती नशिस्तों में जाएं और ना सिर्फ हम खुद सीखें बल्कि जहाँ से जो सीख के जाएं मैदान अमल में उतरें तो दूसरों को भी सिखाएं। तो मैं अपने वक्त को मलहूज़े खातर रखूँगा जो मुझे वक्त दिया गया है। चंद ज़रूरी बातें हैं। सबसे पहले यही पूछूंगा कि आपको गुजारिश की गई थी कि जब इस तरबीती नशिस्त में आएँ तो ये 2 हथियार आपने लेके आने। मैं अपना ये हथियार लेके आया हूँ, तो आपने भी आइंदा ये ख्याल करना है कि जब भी जहाँ तशरीफ़ लेके जाएं और ज़िम्मेदारान आपको गुजारिश करें तो आपने ये अपने हथियार इस्तेमाल करने हैं। तो अब मेरा मौजू है तंजीमी अहदाफ़ कैसे हासिल किए जाते हैं। देखिए, तंजीमी अहदाफ़ हासिल करने के लिए कुछ कामों का जहाँ करना ज़रूरी होता है वहाँ कुछ कामों का ना करना ज़रूरी हुआ करता है। तो आपने बस वो चंद लम्हात में वो नोट कर लेना है। सबसे पहले मैं ज़िक्र करूँगा कि जो काम हमने नहीं करने या ना करने वाले हैं, सामने ज़ीवकार एक बात को जहन में रख लें। जैसे मैंने आया करीम तलावत की, उसका मफ़हूम बनता है कि बिला अलबत्ता तहकीक ताजदार ख़त्म नबुव्वत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। और खालिक़ कायनात ने कुदरत के निज़ाम में भी और रहमत दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा में हमें हर चीज़ का दर्स दिया हुआ है। जो मैंने बात की कि हमने क्या काम नहीं करने, सबसे पहला काम हमने झूठ से गुरेज करना है, झूठ नहीं बोलना। तंजीमी अहदाफ़ हासिल करने के लिए ये ज़रूरी है कि हमने झूठ नहीं बोलना। नंबर 2, सुस्ती नहीं करनी, ये काम छोड़ने वाले हैं, ना करने वाले हैं। नंबर 3, जिसकी तरफ हमारे ज़िली अमीर दामत बरकातुहुल कुद्सी आपने भी इशारा किया कि बेजा तनकीद नहीं करनी। नंबर 4, फजूल बहसो तकरार से बचना है, गुरेज करना है। और नंबर 5, सोशल मीडिया का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना। अगर आपने अहदाफ़ पूरे करने हैं फिर इसका ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना, और बेजा इस्तेमाल तो बिल्कुल ही नहीं करना। अब ज़रूरी काम जो हमने करने हैं, यूँ तो ये मौजू बहुत लंबा है लेकिन ज़ाहिर है मैंने इसको अपने वक्त में ही समेटना है। हमने नमाज की पाबंदी करनी है, यही नहीं है। और वो तंजीमों के लिए, ये अज़राए मज़ा के लिए बात कर रहा हूँ। तंजीमों में अक्सर होता है अजान हुई तो 2 तंजीमी दोस्त या 4 दोस्त तंजीमी दोस्त इकट्ठे हुए कहते हैं यार जो असी फ्लैक्सा लाउन लेंदे उदों अजान होने लग जाती है। जब काम का वक्त आया यार कोई ना कोई अजान का टाइम हो गया। भाई नमाज हर हाल में फ़र्ज़ है, ठीक है। नमाज की हमने पाबंदी करनी है, तलावत कुरान मजीद करनी है और कोशिश करनी है कि उसको तर्जमा के साथ कुरान पाक को हम पढ़ें। और क़िबला बाबा जी जैसे कुरान मजीद तिलावत फरमाया करते थे। तो जब हमारे कायदे मोहतरम की ये ख़ास पहचान है तो फिर हम
اور ویسے بھی اللہ اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم مبارک ہے، تو ہم نے عمل کرنا ہے۔ اور تیسری اہم بات جس کی طرف ذیلی امیر آپ نے اشارہ فرما دیا کہ ہم نے نہ صرف قبلہ امیر المجاہدین بلکہ اپنے قائد تحریک علامہ سعد حسین رضوی دامت برکاتہ القدسیہ ان کے بیانات تسلسل کے ساتھ سننے ہیں۔ اور نمبر 4، اہداف کو تحریر کیا کرنا۔ دیکھیں آپ کو کوئی ہدف ملا ہے، کوئی ٹارگٹ ملا ہے، آپ نے اس کو نوٹ ہی نہیں کیا، یعنی اہداف کو نوٹ کرنا ہے۔ اس کے لیے بہترین ذریعہ کیا ہے؟ یہ ہماری ڈائری۔ اور نمبر 5، اہداف ملا ہے، مثلا کوئی ٹارگٹ ملا ہے تو اہداف کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کر کے اس کو قابل عمل بنانا ہے اور ٹیم ورک کی صورت میں ان اہداف کو حاصل کرنا ہے۔ یعنی کوئی ہمیں ٹارگٹ ملا، 15 رکنی ہماری ٹیم ہے، اس کو چھوٹے چھوٹے اہداف میں حصوں میں تقسیم کریں اور اس کو پھر قابل عمل بنائیں۔ نمبر 6، تنظیمی ڈھانچہ کے مطابق، یہ بڑی اہم بات ہے، تنظیمی ڈھانچہ کے مطابق اپنی تنظیمی باڈی کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے ہی اپنے کاموں پہ توجہ دینی ہے۔ اگر ہم اس بات پہ عمل کر لیں تو پھر مسائل ختم ہو جائیں اور کام زیادہ ہو۔ ہم کرتے یہ ہیں کہ میں بالخصوص بات کروں، فرض کریں میں اس CC کا ذمہ دار ہوں اور مجھے ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ میں نے فلاں علاقے میں کام کرنا ہے، لیکن میں پریشان یہ ہوں کہ وہ یار پنڈی دی تنظیمی باڈی وہ پتہ نہیں کیوں ٹوٹ گئی، میں پریشان ہوں کراچی میں یہ پتہ نہیں کیوں ہو گیا ہے، میں پریشان ہوں آج کشمیر میں اور فلسطین میں پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے۔ بھائی مان لیا کہ آپ کے پاس معلومات کا ذخیرہ ہے، لیکن جو آپ کو مشن کے لیے کام دیا گیا ہے وہ کس نے کرنا ہے؟ تو آپ کا دائرہ کار، آپ کا پاکستان، آپ کی PP اور UC ہے، آپ نے اسی میں رہتے ہوئے کام سر انجام دینا جو آپ کی ڈیوٹی لگی ہے۔ نمبر 7، اپنی ٹیم کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہنا ہے اور جو کام کر رہے ہیں ان کی حوصلہ افزائی کرتے رہنا ہے۔ جب آپ ان کو شاباش دیں گے، تھاپی دیں گے تو انشاءاللہ العزیز وہ اور بہتر انداز میں کام کریں گے۔ نمبر 8، اپنے شعبہ کے مطابق کارکردگی رپورٹ تیار کرنی ہے۔ جو آپ کو ذمہ داری دی گئی ہے، جس شعبہ کے آپ انچارج ہیں، اس کام کے حوالے سے آپ نے اب سستی چھوڑ کر کارکردگی رپورٹ کو تیار کیا کرنا ہے انشاءاللہ العزیز۔ نمبر 9، اور یہ آخری بات، خود احتسابی کا عمل، یعنی خود سے اپنا احتساب کرنا ہے۔ یعنی اگر خدا نہ خواستہ ہم سستی اور کاہلی کا شکار ہو جائیں تو پھر ہم نے جو مومن کا ہتھیار ہوا کرتا ہے، مومن کا ہتھیار کیا ہے؟ دعا، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے، توبہ کرنی ہے، اور پھر اپنے کان، جو قبلہ بابا جی فرمایا کرتے تھے، کان ادھر ادھر کی باتوں سے لپیٹ کر پھر میدان عمل میں کود پڑنا ہے۔ اور ہم نے دوسروں پہ تنقید نہیں کرنی بلکہ اپنا کام کر کے دکھانا ہے۔ یہ تھی میری باتیں کہ ہم نے تنظیمی اہداف کو کیسے حاصل کرنا ہے۔ اب میں نے اتنی باتیں کر لی ہیں تو ظاہر ہے اس کا کوئی ایک ڈیمو بھی ہونا چاہیے کہ ہمیں جو اہداف ملے کو کرنا کیسے ہے۔ اب ریسنٹلی مرکز نے کام دیا ہے ہمیں، پہلے تو یہ دیا ہے کہ جو فارم ہیں مختلف آئیں ان کے آفیشلی نام رکھ دیے گئے ہیں۔ یہ میرے پاس TLP B01 فارم ہے جو اب نئی باڈی ہوگی PP کی بھی، اور میرا خیال ہے آپ کی جو باڈی ہے اس میں 9 UCs کی باڈی ایکٹیو ہیں، 12 کی ماشاءاللہ۔ تو آپ نے اس فارم کے مطابق جو ذمہ داران ہیں ان کے جو نام ہے فل کرنا ہے۔ یہ یہیں آپ نے کروا کے اپنے جو PP کے ذمہ داران ہیں، ضلع کے ذمہ داران ہیں، ان کو پیش کرنے ہیں۔ دوسرا جو کام ہے، جتنے بھی آپ ذمہ داران یہاں PP اور UCs کے بیٹھے ہیں، انہوں نے اس فارم کے مطابق اپنا ووٹ نمبر بھی درج کرنا ہے اور دیگر باتیں بھی ہیں، وہ بھی کام آپ نے یہیں، میں نے کہا ہم نے کام تقسیم کرنا ہے، سستی نہیں کرنی۔ تو اتنی باتیں کی، پھر عملی مظاہرہ بھی تو ہونا چاہیے نا۔ جب پروگرام کا اختتام ہو، یہ سارے فارم فل کر کے آپ نے آج ہی اپنے جو ضلعی ذمہ داران ہیں ان کو دے کے جانے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نموز پر پہرے دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو تحریک لبیک پاکستان کا عظیم مشن ہے کہ ہم نے حضور کو دین کو تخت پہ لانا ہے، اس کے لیے عملی طور پر محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔